अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक हो गया है। इसको तो आप जानते ही हैं, बड़े दिनों से हम यहाँ बैठ के वीडियो नहीं बनाई थी। इस बैकग्राउंड को हम भूल नहीं सकते क्योंकि हमने बड़ी मेहनतों से इसको तैयार किया। ये हमारा स्टूडियो है, लगता नहीं है स्टूडियो लेकिन है। देखो भाई, होम स्वीट होम। मैं बता रहा हूँ भाई, कदर कर लो बच्चों, लौंडो। तुमने जब जाना ना एफएससी वगैरह के बाद घर से बाहर तो याद बड़ी आती है। खैर, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो जो है वो बड़े दिनों से उस पर भी हमने चर्चा नहीं की, जो कि हमारी क्रिकेट की डिस्कशन होती है। खैर, क्रिकेट में बहुत कुछ हो चुका है भैया, बहुत कुछ ब्लंडर्स हो चुके हैं, बहुत चीज़ें हो चुकी हैं। तो जो हमसे होगा हम उसको डिस्कस करेंगे, मेन चीज़ें डिस्कस करेंगे। ज़्यादातर पाकिस्तान के बारे में जो चीज़ें लगी हैं उस पर डिस्कशन हम करेंगे। लेकिन इस मौके की मुनासबत से, इस कमरे की मुनासबत से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे शानदार, हमारे आला, हमारे बवजी द किंग, हमारे चैम्पियन कप के आला तरीन बैट्समैन, समझ ही गए होंगे, हमारे बाबर आजम ने कैप्टनसी जो उन्हें दोबारा दी गई थी या ली गई थी, जो भी उनके जुग्गे में जहेज में मिली थी, उससे दोबारा इनकार कर दिया है। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि इनकार किया है कि खुद हमने ठोकर मारी है कैप्टनसी को। दो फॉर्मेट की कैप्टनसी जो उनको लोगों नहीं पता वो कर रहे थे, शॉर्ट फॉर्मेट, वनडे और T20 की, लेकिन अब उससे भी रफा दफा हो गए हैं। मेरे ख्याल में तो ये डिसीजन एक अच्छा डिसीजन है, अच्छा है। बैटिंग पे तवज्जो देंगे, थोड़ी सी बैटिंग स्किल भी इम्प्रूव होंगी, इंटेंट अच्छा शो होगा, क्योंकि चैम्पियंस कप में वो कैप्टनसी नहीं कर रहे थे और बैटिंग में कुछ ना कुछ इंटेंट शो हुआ। 100 भी किया, 50 वगैरह भी किए, छक्के चौके, स्ट्राइक रेट जो सबसे बड़ा लोग कहते हैं, मज़ा आया, बैटिंग में मज़ा आया। तो एक अच्छा डिसीजन है। लेकिन यार एक बात मुझे खटक रही है कि ना यार, कैप्टनसी वाला खेल ख़त्म नहीं हो रहा। अब बाबर आजम तो गए हैं, सवाल ये पैदा होता है कि वापसी कौन आएगा। अब दो जो मुझे लग रहे हैं कि इन लोंडो को ये कैप्टनसी के ओहदे पर फाइज करना चाह रहे हैं। पहला तो रिजवान सारोवत है, दूसरा यार शादाब खान जो है वो PSL के भी कैप्टन थे और इस चैंपियन कप वाली टीम के भी कैप्टन थे और दोनों की ट्रॉफीज ले गए हैं। बॉलिंग में चैंपियन कप में कुछ बहस नजर आई है, लेकिन इंटरनेशनल में तो फिर वही ये मियाँ हो जाता है इनका। बिल्कुल सर लगा होता है, यहाँ पर ये धाड़ रहे होते हैं। तो देखो क्या बनता है। मुझे तो लगता है कि यही दो कंटेंटर के ये तो रिजवान हमारे सामने है भैया हमारे, जो कि आपको पता है हर वक्त चुस्ती में रहते हैं, या तो हमारे शादाब भैया। क्या बनता है वो आपको आगे पता चली जाएगा, क्योंकि आगे दौर ही हमारे चैंपियन ट्रॉफी वनडे का है, तो खबरें मिलती रही। खैर, अब हम बात कर लेते हैं हमारे शीरू द बॉय शहंशाह अफरीदी, जो कि पहले उन्होंने कहा था कोई बीमार है क्या, किसी को ड्रिप या जलाब या मोशन लगे हुए हैं, कौन बंदा बुखार में तड़प रहा है। तो उन्होंने टोंट किया था, जिन लोगों को पता होगा तो पता है, हमने पहले वीडियो में डिस्कस कर लिया था। लेकिन अब दोबारा भाई कहते हैं मुझे तो समझ ही नहीं आ रही कौन सा वर्कलोड। मेरी जान वसीम और वकार को तो कभी नहीं इन्होंने कहा कि भैया तुम रेस्ट कर लो या तुम बैठ जाओ, तुम्हारी टांगों में पानी कम है या तुम्हारे जहन में थोड़ा सा जोर ज़्यादा है। मेरी जान अपनी इंजरीज तो देखो, उनके गोडे तो सही सलामत थे। आपको तो गोडे हर हाल में, हर मैच में टांग मोड़ जाती है आपकी। और जिस बात में आप कह रहे हो कि क्यों उनको नहीं बिठा जाता, भाई उनकी पेस और उनकी परफॉर्मेंस स्टिल रही, यॉर्कर सही पक्के रहे, स्विंग होती रही। आप अपनी कंपैरिजन करो ना 2021 से, और अब दुनिया जमीन सब कुछ का फर्क है। आपकी पेस 120-10 पे गिर गई, बच्चों रिंग वो जिस तरह गली में ना स्लो बॉलर होता है, वो कहते हैं भागते वो स्पिनर। पहले हम इंडियंस की बॉलर कहते थे, अब आपके वो हालात हो रहे हैं। लेकिन नहीं, हमने तो टोंट मारना है ना, हम तो शहजादे हैं, हम तो वो कहते हैं ना सीट का डर लगा हुआ है इनको कि यार हम आगे पीछे न हो जाएं तो पीछे से कोई शानवाज धानी या कोई और बॉलर आगे परफॉर्म ना कर जाए। तो बस वही पाकिस्तानी वाला माइंड है इनका कि भाई अगर कुर्सी छोड़ी तो कोई और कुर्सी बैठ जाएगा, तो फिर इनको वर्कलोड समझ आ रही। वैसे मैं हैरान पता की बात हूँ, पूरी दुनिया PCB को गालियाँ दे रहे थे हम सारे ना, मतलब मिल मिला के कि यार इनसे मैनेजमेंट ही नहीं है इनकी,
ان سے خود مینیج نہیں ہوتا پلیئرز کا ورک لوڈ وغیرہ نا. تو ہمیں اب پتہ چلا یہاں تو کرسی کا مسئلہ ہے برو. یہاں تو ہمیں ڈر لگا ہوا ہے کہ اگر ہم کچھ تھے تھوڑی دیر کے لیے اپنی ریہیب یا صحت یا گوڑے کی جان کے لیے بیٹھ گئے تو پیچھے سے کوئی قابض نہ ہو جائے ہماری کرسی پہ. تو سارا مسئلہ ہی کرسی کا ہے. خیر بھائیوں اس کے علاوہ جو ہے ہماری انڈین ٹیم ماشاءاللہ سے توڑ ڈالا موڑ ڈالا ہمارے بنگلہ دیش بھائیوں کو. مطلب اس ٹیم کو توڑ ڈالا جو ہمیں توڑ کے آئی تھی. مطلب ہم سوچو جو ہمیں ہمارے گھر میں گھس کے پورے کلین سویپ کر کے گئے ان کو انہوں نے دھو ڈالا. اب میری بات سمجھ آئی نا کہ بنگلہ دیش والوں کو انڈیا نے دھو ڈالا بھائی. اور اسی کی امید تھی. میں نے پہلے ویڈیو میں کہا بھی تھا کہ وہاں جا کے انہوں نے جو گند کرنے ہیں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہماری ویلیو کیا ہے. مطلب بھائی جن بنے ہوئے ہیں انڈیا والے بھی. مطلب کرکٹ کی سمجھ نہیں آ رہی. WTC میرے خیال ہے اس دفعہ تو WTC بھی لے کے ہی جائیں گے. ٹرافی جو لالی پاپس ہے وہ لے کے ہی جائیں گے بھائی. میں تمہیں بتا رہا ہوں جو T20 کا ورلڈ کپ لے گئے ون ڈے کے جو ورلڈ کپ میں فائنل کھیلے ابھی WTC کے فائنل کھیلیں گے. اور مجھے جو میں چھٹی سے میری کہہ رہی ہے کہ بس اب یہ کوئی کانڈ کریں گے اور لے کے جائیں گے. شرمندگی کی بات یہ ہے کہ بھائی انہوں نے اس ٹیم کا رگڑا لگایا بنگلہ دیش کا جو ہمارا رگڑا لگا گئی تھی. اس سے پتہ چلتا ہے ہمارا لیول کیا ہے کرکٹ کا. تو لکھنؤ لعنت. خیر اس کے علاوہ جو ہمارے یہ مینٹور جو لوگ تھے ہمارے شعیب ملک سرفراز احمد وغیرہ ٹیم کے چیمپئنس کے اس میں کوئی کہانی آئی تھی کہ ہمارے سرفراز احمد کود پڑے تھے کہ یار میں کرتا ہوں بہترین کیپنگ. لیکن اس میں انہوں نے کوئی ٹون شاٹ مار دیا تھا بابر اعظم کو کہ ساروں کو آؤٹ کر دو لیکن بابر اعظم کھڑا ہے ہم اس کو. مطلب آپ مینٹور ہو ٹیم کے. ایک تو پہلی بات آپ کو آنا بنتا نہیں. دوسری بات آپ آگے تو اس طرح کے جملے بولیں گے آپ. تو کاش ہم اس مائنڈ سیٹ سے نکل جائیں پھر کوئی پاکستان سٹیپ اپ کرے گا. ورنہ یہ سٹیپ ڈاؤن ٹرانسفارمر چلے گا. اور جو میں تمہیں بتا رہا ہوں اگر ہمارے مینٹور ہی ایسے ہوں گے تو پھر گھنٹہ ٹیم چلے گی. سرفراز احمد سلوٹ ٹو یو برو. خیر بھائیو آئی تھنک یہی کچھ امپورٹنٹ ڈسکشن تھی جو ہم نے آپ سے کر لی ہے. ولاگز وغیرہ آ رہے ہیں تو انجوائے کرو. تو لائک کا بٹن دبا دو. کمنٹس میں مجھے بتا دیا کرو کہ یار تمہیں ولاگ چاہیے یا کرکٹ کی بات چاہیے. بڑے سوشل پوائنٹس کوئی گفتگو نہیں کی تو کمنٹس وغیرہ میں بتا دیا کرو ہاں یار عثمان بھائی یہ ایک پوائنٹ ہے اس پہ گفتگو کرو تاکہ اس پہ ہم سرچنگ وغیرہ کریں اور اس پہ آپ کے لیے ویڈیو بنائیں. خیر یہ کرکٹ کی ویڈیو آ گئی ہے پھر بڑے دنوں بعد میں 4-5 ویڈیوز کے بعد آئی ہیں. خیر انشاءاللہ آتے رہیں گے آپ وقت تک کور کرتے رہیں گے ہم. تو پاکستان کی بھی سیریز وغیرہ آئے گی اس کو بھی انشاءاللہ کور کریں گے. تو آج کے لیے اتنی. میں ملوں گا انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کرو کیونکہ آپ کا بھائی اب ویڈیو بھی آتا ہے اور ساتھ اسٹڈی بھی کرتا ہے. کیونکہ اب یہ سلنا والی ہمارا پہلا گھر ہے. پہلا گھر ہی ہے بلکہ ہاں اب لاہور دوسرا گھر ہو گیا ہمارا. کیونکہ اب میں یہاں پر آیا ہوں. یہ جو تمہیں بیک گراؤنڈ دکھ رہا ہے نا یہ زیادہ دیر تک نہیں دکھنے والا. یہ میرے خیال ہے اگلی ایک شاید ویڈیو میں دکھ جائے اور پھر اس کے بعد لاہور ہی دکھوں گا میں تمہیں. تو دعاؤں میں یاد رکھا کرو مجھے. ٹھیک ہے پھر چلو اللہ حافظ.